बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन गिरामी, आज के प्रोग्राम में हम वही की वजाहत करेंगे कि वही किसे कहते हैं। अरबी का लफ्ज़ है वही, और अंग्रेजी में इसका तर्जुमा रेविलेशन कहा जाता है। और अल्लाह के बरगुज़ीदा फरिश्ते हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, जिनको अंग्रेजी में आर्कएंजल कहते हैं, उनका ये काम रहा कि वो अंबिया तक अल्लाह का पैगाम लाते और अंबिया को बताते और अंबिया उसको लोगों तक पहुंचा देते। तो वही का लफ्जी माना तो लफ्जी और उसका लुग़वी माना तो ये है, किसी को चुपके से कोई बात बता देना, किसी को इशारा कर देना, किसी को कोई बात सुझा देना, किसी के दिल में कोई बात डाल देना। और इसका ये लुग़वी तर्जुमा, लुग़वी मफ़हूम में वही के लफ्ज़ को कुरान ने भी इस्तेमाल किया। मैं वो आयत आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ, उससे आपको लफ्ज़ वही का लुग़वी तर्जुमा बहुत अच्छी तरह समझ आ जाएगा। लेकिन एक बात मैं पहले कह दूं कि कुरान का हुक्म है कि जब भी आप कुरान की कोई आयत पढ़ें तो उससे पहले औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम पढ़ लिया करें। तो औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व औहा रब्बुका इलन नहल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब करके कहा जाता है कि अल्लाह ने शहद की मक्खी की जानिब वही की। शहद की मक्खी की जानिब वही करने से मुराद ये है, अल्लाह ने शहद की मक्खी को सुझा दिया कि उसने कौन कौन से पौधों पे बैठना है, कहाँ कहाँ से उसने शहद के लिए मटेरियल इकट्ठा करना है। हाँ, वो जो कुरान का हुक्म है वो भी मैं अर्ज कर दूं। कुरान ने कहा फ़इज़ा क़रअतल कुरान फ़स्तइज़ बिल्लाह, ये कुरान का हुक्म है कि जब भी आप कुरान पढ़ें पहले औज़ बिल्लाह पढ़ लिया करें। हाँ, ये भी सारे उलमा ने लिखा है कि अगर आप एक नशिस्त में बैठे हैं, आप पहली मर्तबा औज़ बिल्लाह पढ़ ले तो ये भी काफी है। हम बात कर रहे थे वही के लुग़वी माने, के लुग़वी माना किसी को कुछ सुझा देना। एक वही का इस्तिलाही माना है कि जो जिस मफ़हूम में हम आम तौर पर लफ्ज़ वही को इस्तेमाल करते हैं कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह की जानिब से अपने किसी बरगुज़ीदा नबी की तरफ वही कहा जाता है। इसको अल्लामा तहावी ने इसको बहुत खूबसूरत अंदाज में इसको डिफाइन किया, इसको बयान किया। अल्लामा तहावी कहते हैं, हुवल कलामुल्लाहिल मुनज़्ज़ल अला नबिय्यिन मिन अंबियाइही, कि अल्लाह का कोई ऐसा कलाम जो जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए अल्लाह के नबियों में से किसी नबी तक आए, उसको वही कहा जाता है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही कैसे उतरती थी या अंबिया पर कैसे उतरती थी? कई तरीकों पे वही उतरती थी। मिसाल के तौर पर पहला तरीका तो ये था जिसको कुरान ने खुद बयान फरमाया। कुरान मुख्तलिफ अंबिया के बारे में कहता है, मिनहुम मन कल्लम अल्लाह, कई अंबिया ऐसे हैं जिनसे अल्लाह ताला ने बराह रास्त खिताब किया। या कुरान ने कहा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में, कल्लमल्लाहु मूसा तकलीमन, अल्लाह ताला ने मूसा से खूब गुफ्तगू की। अच्छा, एक और मैं मिसाल अर्ज कर दूं। हजरत मूसा जब अपनी फैमिली को लेके जा रहे थे और उनको महसूस हुआ कि फलां जगह पे कोई रोशनी है, तो वो आग लेने के लिए या उस रोशनी की जानिब गए, तो अल्लाह ताला ने खुद हजरत मूसा से खिताब किया, जिसको कुरान ने यूं बयान किया, वाना अख्तरतुका फस्तमिअ लिमा यूहा इन्ननी अना अल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदनी। ए मूसा, अल्लाह कह रहा है हजरत मूसा से, ए मूसा मैं तेरा अल्लाह हूं, तू जिस वादी तुवा में है, ये पाकीज़ा वादी है, फखला ना अलैक, अपने यहाँ जूते उतार दो, और मैं तेरा अल्लाह हूं, और जो तेरी जानिब वही आए उसको एहतियात से सुनो, और मैं अल्लाह हूं, एक ही अल्लाह है तेरा, फअबुदनी, लिहाजा तुम मेरी इबादत करो। ये अल्लाह ताला ने बराह रास्त खिताब किया। एक तो तरीका अल्लाह का वही भेजने का अपने अंबिया की जानिब ये था। दूसरा तरीका अल्लाह का ये था कि
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو وحی آتی تھی. اچھا بخاری شریف میں پہلا باب ہی یہ ہے باب بدء الوحی کہ وحی کس طرح آتی تھی. دوسرا طریقہ یہ تھا کہ یہ آرک اینجل حضرت جبرائیل علیہ السلام کبھی کبھی کسی انسان کی صورت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ بیٹھتے، اور تذکروں میں ہے کہ وہ بالعموم حضرت دہیہ کلبی رضی اللہ عنہ کی شکل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھے ہوتے. تو لوگ سمجھتے کہ دہیہ کلبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں، حالانکہ وہ جبرائیل ہوتے. اور کبھی کبھی وہ کسی غیر مانوس شکل میں بھی آ جاتے، عام آدمی کی شکل میں. مثال کے طور پر حدیث کی کتابوں میں ایک مشہور حدیث ہے، اس کو حدیث الایمان کہتے ہیں. تو کہا گیا ہے کہ ایک بہت خوبصورت آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ بیٹھا، آپ سے باتیں کرتا رہا اور آپ سے سوالات پوچھتا رہا. یہ بھی دراصل لوگوں کو سکھانے کا ایک طریقہ تھا کہ مل اسلام، اسلام کیا ہے، مل ایمان، مل احسان، قیامت کب آئے گی. تو جب وہ شخص چلا گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو کہا کہ اس کو پھر بلاؤ. وہ لینے گئے اس کو، مسجد سے وہ باہر نکل گئے تھے تو وہاں کوئی آدمی نہیں تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جبرائیل تھے جو آئے تھے. تو ایک طریقہ یہ بھی تھا کہ اس طرح لوگوں کی تعلیم بھی ہو جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک ایک اللہ کا میسج بھی پہنچ جائے. تیسرا طریقہ اللہ نے جو اختیار کیا کہ انبیاء کے خواب بہت سچے ہوتے ہیں. حضرت عائشہ فرماتی ہیں، میں بخاری سے کوٹ کر رہا ہوں، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو جو دیکھتے دن کو عین ان کو وہی اسی طرح نظر آ جاتا. اچھا قرآن نے یہ حضرت ابراہیم کے سلسلے میں بھی بیان کیا. حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے سے کہا کہ یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا تری. بیٹے میں خواب میں نے دیکھا ہے. اچھا باپ بھی نبی ہے اور بیٹا ابھی کم سن ہے لیکن وہ بھی نبی ہے، اس نے نبی بننا ہے اسماعیل نے. تو بیٹا میں خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ میں تم کو ذبح کر رہا ہوں. اور آفرین اس بیٹے کے کہ وہ کہتا ہے کہ ففعل ما تؤمر، اے ابا آپ وہ کر گزرے، ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، آپ دیکھیں گے کہ میں بہت صبر کے ساتھ آپ کے ہاتھ سے ذبح ہوں گا. آپ کو معلوم ہے کہ پھر اس کے لیے ذبح عظیم کا لفظ استعمال کیا گیا. اللہ نے ایک مینڈھا جنت سے بھیج دیا. ایک چوتھا طریقہ بھی تھا وحی اترنے کا، اور وہ یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب مجھے وحی آتی ہے تو مجھے گھنٹی کی آواز آتی ہے. یہ بہت مشکل کیفیت ہوتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ. آپ لیٹ جاتے، آپ کی پیشانی مبارک پسینے سے شرابور ہو جاتی. جب آپ اس کیفیت سے باہر آتے تو میں آج کے بچوں کو سمجھانے کے لیے کہوں گا، گویا اس گھنٹی کی آواز کو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عوام الناس کے لیے، لوگوں کے لیے ڈی کوڈ کرتے. اور آپ کا طریقہ کیا تھا؟ پھر آپ ایک ایک لفظ کو 3 مرتبہ بولتے. اور جو کاتبین وحی ہوں، کم و بیش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف اوقات میں 65 کے قریب اپنے کاتبین مقرر کیے ہوئے تھے. ان کا کام یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی اترتی وہ لکھ لیتے. آئندہ لیکچر میں ہم یہ دیکھیں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو وحی آپ پہ اترتی رہی اس کو لکھوانے کا طریقہ کیا تھا.